बेरमपुर मध्य प्रदेश की वादियों में बसाया गया एक खूबसूरत गांव था। लेकिन इस खूबसूरती के पीछे छुपे हुए थे कुछ ऐसे खौफनाक राज जिन्होंने इस गांव के बहादुर लोगों के दिलों में भी डर पैदा कर रखा था। कई साल पहले मैदिन नाम का एक नौजवान अपने दोस्तों से मिलने जा रहा था। रास्ते में इसके वालिद ने इसे रोका और कहा, बेटा, आज हफ्ता की रात है। आज के दिन वो लोग निकलते हैं जो गांव में भटकते हैं। मैदिन ने हंसते हुए जवाब दिया, चाहे कुछ भी हो जाए, आज मुझे कोई नहीं रोक सकता। वालिद ने संजीदगी से कहा, अगर तुम्हें उनके कदमों की आवाज सुनाई दे तो फौरन कहीं छप जाना, और जब तक आवाज बंद ना हो बाहर ना आना। वो 4 खौफनाक लोग होते हैं जो अपने कंधों पर एक ताबूत उठाए होते हैं, और जो भी उन्हें देख ले वो जिंदा नहीं बचता। मैदिन ने बात को नजरअंदाज किया और घर से निकल गया। जंगल का रास्ते में इसे एक शॉर्टकट मिला जो जंगल के अंदर से गुजरता था। वो सोचे बगैर इस रास्ते पर चल पड़ा। कुछ देर बाद अचानक उसे भारी कदमों की आवाज सुनाई दी और साथ ही एक अजीब सा मंत्र, बम बम बुश, बम बम बुश। ये सुनकर मैदिन का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो फौरन झाड़ियों में छप गया। डर के मारे इसने आहिस्ता से झांक कर देखा, और जो उसने देखा वो उसकी जिंदगी की सबसे खौफनाक चीज थी। 4 साए कंधों पर एक ताबूत उठाए और वही मंत्र दोहराते हुए आगे बढ़ रहे थे। मैदिन का सांस रुक गया। खौफनाक अंजाम। कुछ देर बाद आवाज बंद हो गई। मैदिन ने सोचा वो चले गए हैं और आहिस्ता से बाहर निकला। लेकिन जैसे ही वो मुड़ा, वो 4 लोग उसके बिल्कुल पीछे खड़े थे। बम बम बुश। इसके बाद क्या हुआ किसी को नहीं मालूम। अगले दिन जब मैदिन रात भर घर वापस ना आया तो उसके वालिद परेशान हो गए। वो एक आदमी के साथ जंगल गए और एक बरगद के दरख्त के पास पहुंचे। वहां मैदिन पड़ा था। इसके चेहरे पर खौफ और आंखों में ऐसा डर था जैसे इसने मरने से पहले कुछ इंतहाई खौफनाक देखा हो। कहानी यहां खत्म नहीं होती, बल्कि असल राज तो 400 साल बाद खिलता है। 400 साल बाद गहरा अंधेरा, सुनसान जंगल, हर तरफ धुंध और खामोशी। मैग्ना नाम की एक लड़की अकेली खड़ी थी। कोई है यहाँ? उसने घबरा कर आवाज लगाई, लेकिन जवाब में सिर्फ एक आवाज आई, टप टप टप, जैसे कोई चीज कहीं से टपक रही हो। मैग्ना परेशान हो गई। मैं यहां कैसे आई? मुझे यहां कौन लाया? अचानक उसने देखा कि एक सियासाया आसमान से इसकी तरफ आ रहा है। वो एक बहुत बड़ा खौफनाक परिंदा था। बचाओ! मैग्ना डर के मारे भागने लगी, लेकिन वो परिंदा इसके पीछे था। जैसे ही वो इसे पकड़ने वाला था, मैग्ना एक दरख्त से टकरा गई, और फिर उसने कुछ अजीब देखा। इस दरख्त से सब्ज रंग का माय लिक्विड टपक रहा था। वो हैरान होकर उसे देखने लगी। अचानक हकीकत, अरे ओ मैग्ना, उठ जा! कब तक सोएगी? मैग्ना की आंख खुल गई। वो एक ख्वाब था। सुबह के 9 बज चुके थे। वो अपनी दोस्त ईशिता के साथ दिल्ली में रहती थी और दोनों एक लैब में काम करती थीं। लैब का राज। लैब पहुंचते ही ईशिता को प्रोफेसर जे देव की कॉल आई। तुम दोनों ने बहुत वक्त ले लिया। एंटीडोट कब तक तैयार करोगी? ईशिता ने कहा, सर, बस 3 दिन और दे दें, काम हो जाएगा। कॉल खत्म होते ही मैग्ना ने पूछा, आखिर हम एंटीडोट बनाएंगे कैसे? ईशिता ने एक पुरानी किताब निकाली। देख,
اس میں ایسے عجیب مائع لکوڈز کے بارے میں لکھا ہے جو پرانی کہانیوں اور لوک داستانوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ پھر اس نے ایک صفحہ کھولا سے کہتے ہیں نرتانجے امرت، موت کو شکست دینے والا مائع۔ حیران کن انکشاف۔ ایشیتا نے بتایا ہر پورن ماشی فل مون کی رات ایک خاص درخت سے سبز رنگ کا یہ مائع ٹپکتا ہے۔ میگنا یہ سن کر چونک گئی کہ وہی درخت، وہی سبز مائع، وہ اسے اپنے خواب میں بار بار دیکھ رہی تھی۔ خطرناک سفر کا فیصلہ؟ ایشیتا نے پوچھا۔ کیوں؟ انٹرسٹنگ ہے نا؟ میگنا نے کچھ دیر سوچا، پھر کہا ہم کل ہی بیرمپور گاؤں جائیں گے۔ اور اگلی صبح دونوں ایک بس میں بیٹھ کر اس پراسرار گاؤں کی طرف روانہ ہو گئیں، لیکن انہیں نہیں معلوم تھا کہ وہ صرف ایک تحقیق نہیں۔ میگنا اور ایشیتا گاؤں پہنچ گئیں۔ گاؤں میں داخل ہوتے ہی ایک عجیب خاموشی تھی۔ لوگ ان دونوں کو عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے، جیسے وہ کچھ جانتے ہوں جو یہ دونوں نہیں جانتی۔ بوڑھے شخص کی وارننگ۔ ایک بوڑھا آدمی ان کے پاس آیا اور بولا تم لوگ یہاں کیوں آئی ہو؟ ایشیتا نے کہا ہم ایک خاص درخت کی تلاش میں ہیں۔ یہ سنتے ہی بوڑھے کا چہرہ بدل گیا۔ آج رات پورن ماشی ہے، اگر جان بچانی ہے تو یہاں سے چلے جاؤ، ورنہ تم بھی واپس نہیں جاؤ گی۔ رات کا خوفناک سفر۔ لیکن دونوں نے وارننگ کو نظر انداز کیا۔ رات کو وہ جنگل کی طرف نکل پڑی۔ چاند پوری روشنی میں تھا اور جنگل پہلے سے بھی زیادہ خوفناک لگ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد انہیں وہی درخت نظر آیا، وہی درخت جسے میگنا خواب میں دیکھتی تھی، اور اس سے واقعی سبز مائع ٹپک رہا تھا۔ اصل حقیقت۔ ایشیتا خوش ہو گئی۔ ہم کامیاب ہو گئے۔ وہ مائع لینے لگی، لیکن اچانک ہوا تیز ہو گئی اور وہی آواز گونجنے لگی بم بم بش، بم بم بش۔ میگنا کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ یہ وہی آواز ہے، چار سایوں کی واپسی۔ اچانک اندھیرے میں سے وہی چار سائے نمودار ہوئے، کندھوں پر تابوت اٹھائے۔ وہ آہستہ آہستہ ان کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ایشیتا ڈر گئی۔ یہ کیا ہے؟ صدیوں پرانا راز۔ میگنا کو اچانک سب یاد آ گیا۔ یہ درخت، یہ مائع، یہ سب ایک لعنت ہے۔ اس نے کہا 400 سال پہلے یہاں میدن نام کا ایک لڑکا مرا تھا۔ ان 4 لوگوں نے اسے مارا اور اس کی روح کو اس درخت سے باندھ دیا۔ یہ سبز مائع اصل میں امرت نہیں، بلکہ اس کی روح کا زہر ہے۔ خوفناک انجام۔ ایشیتا یہ سن کر پیچھے ہٹی، لیکن تب تک دیر ہو چکی تھی۔ وہ چاروں سائے قریب آ گئے۔ انہوں نے ایشیتا کو پکڑا اور اسے تابوت میں ڈال دیا۔ میگنا چیخ رہی تھی، لیکن وہ کچھ نہ کر سکی۔ آخری راز۔ اچانک درخت سے آواز آئی، میگنا۔ وہ چونک گئی۔ درخت کے اندر سے میدن کی روح ظاہر ہوئی۔ تمہیں یہاں بلایا گیا تھا، کیونکہ تم ہی اس لعنت کو ختم کر سکتی ہو۔ انجام؟ میگنا نے ہمت کی اور درخت سے نکلنے والے مائع کو زمین پر گرا دیا۔ اچانک تیز روشنی پھیلی، چاروں سائے چیخنے لگے اور آہستہ آہستہ ختم ہو گئے۔ درخت جلنے لگا اور میدن کی روح آزاد ہو گئی۔ لیکن ایشیتا ہمیشہ کے لیے غائب ہو چکی تھی۔ آخری منظر۔ کچھ دن بعد میگنا شہر واپس آ گئی، لیکن ہر پورن ماشی کی رات اسے اب بھی وہی آواز سنائی دیتی ہے، بم بم بش۔ اور کبھی کبھی اسے ایسا لگتا ہے کہ
ایشیتا اب بھی کہیں اسی جنگل میں پھنسی ہوئی ہے. The end.